PIQC यानी PIQC इंस्टीट्यूट ऑफ क्वालिटी की जानिब से आप सबको खुशामदीद। ये सिलसिला पाकिस्तान में तालीम के मेयार को बेहतर बनाने की हमारी कोशिशों का हिस्सा है। आज हम जरा बात करेंगे तदरीस के अमल पर, खास तौर पर वो आम गलतियां जो हो जाती हैं और वो तरीके जिनसे सीखने सिखाने का अमल बेहतर हो सकता है। बिल्कुल, और मकसद यही है कि हमारे असातिज़ा, चाहे वो नए हों या यानी काफी तजुर्बाकार हों, अपने तरीकों को देखें, उन पर गौर करें और उन्हें बेहतर बनाने के लिए कुछ अमली ख्यालात हासिल करें। तो आइए सबसे पहले इन आम गलतियों को देखते हैं जिनका जिक्र अक्सर मिलता है। एक बड़ी चीज जो सामने आती है, खासतौर पर जैसे रियाजी वगैरह में, वो है तसव्वुरात यानी कॉन्सेप्ट्स की बजाय सिर्फ तरीकाकार पर जोर देना। जी हाँ, मतलब तुलबा ये तो जान लेते हैं कि कैसे करना है, मगर वो क्यों, वो समझ नहीं आता। बिल्कुल, तो वो गहरी समझ नहीं बन पाती। और कभी कभी ये भी होता है कि आना बहुत सारी स्ट्रैटेजीज यानी हिकमत अमलियां एक साथ बता दी जाएं तो तालिब इल्म वो उलझ जाते हैं। सही। इसी तरह सिर्फ लेक्चर देते रहना, खास तौर पर उन तलबा के लिए जिनकी जुबान यानी मादरी जुबान मुख्तलिफ है, ELLs जिन्हें कहते हैं, तो बगैर किसी बसरी मदद, तस्वीरों, वीडियोस या अमली काम के वो इतना मौसर नहीं रहता। अच्छा, जराए में ये भी आता है कि कुछ असातिज़ा शायद क्लास पर हर वक्त मुकम्मल कंट्रोल चाहते हैं। जी, ये भी एक रुझान है। या फिर कभी कभी वो तुलबा में बस मकबूल होने की कोशिश ज्यादा होती है, इज्जत कमाने के बजाय। ठीक। दीगर गलतियों में ये भी शामिल है कि देखिए, हर तालिब इल्म मुख्तलिफ है, उनके सीखने के अंदाज अलग हैं, उस फर्क को नजरअंदाज कर देना। यानी वन साइज फिट्स ऑल अप्रोच नहीं चलती। बिल्कुल, और वालदैन से राब्ता कम रखना या फिर सबक की मंसूबाबंदी ठीक से ना करना, जैसे वाज़े मकासद ही ना हो या तुलबा की जरूरत क्या है ये ना समझा गया हो। और एक और बात, गलतियों को ठीक करना यानी इस्लाह, चाहे वो लिखने की हो या बोलने की, उसको नजरअंदाज कर देना भी एक मसला है। जी हाँ, और बाज़ औक़ात एक मफरूज़ा बना लिया जाता है कि शायद कुछ तलबा, खास तौर पर ELS, मुश्किल चीज़ों के लिए तैयार नहीं हैं या उनके वालिदैन दिलचस्पी नहीं लेंगे। ये सोचना ठीक नहीं। सही। आखिर में एक और अहम बात, खुद असातिज़ा का अपना ख्याल ना रखना, यानी खुद पर बहुत सख्ती करना या इतना काम करना कि बस थक जाएं, बर्न आउट जिसे कहते हैं। ये भी कारकर्दगी पर असर डालता है। यकीनन। अच्छा, तो ये तो हो गई कुछ आम गलतियां। अब आती हैं जरा मौसर तरीकों की तरफ। इन गलतियों से बचने और तदरीस को बेहतर बनाने के लिए क्या क्या किया जा सकता है? जराए तो तालिब इल्म को मरकज बनाने यानी स्टूडेंट सेंटर्ड तरीकों पर बहुत जोर देते हैं। जी बिल्कुल। ये बहुत अहम शिफ्ट है। इसमें जैसे एक है दरियाफ्त पर मबनी सीखना यानी इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग। अच्छा, वो कैसे काम करता है? इसमें उस्ताद बराह रास्त जवाब नहीं देता, बल्कि अच्छे सवालात के जरिए तालिब इल्म को खुद तहकीक करने और जवाब ढूंढने की तरफ लगाता है। दिलचस्प। इसी तरह मसला पर मबनी सीखना है प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग। इसमें तुलबा को हकीकी जिंदगी के मसाइल दिए जाते हैं हल करने के लिए, यानी वो करके सीखते हैं। बिल्कुल, फाल होकर, जिम्मेदारी लेकर। फिर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है, ऑनलाइन क्लासेस हैं, तालीमी सॉफ्टवेयर हैं, इससे लचक आती है। और वो जो मिलकर काम करने वाला तरीका है, कोलैबोरेटिव लर्निंग। जी हाँ, ग्रुप वर्क। इससे तुलबा एक दूसरे से सीखते हैं और साथ में वो टीम वर्क, बातचीत, ये समाजी महारतें भी बेहतर होती हैं। ये तो बहुत जरूरी है। दीगर तरीकों में किरदार निगारी है, रोल प्लेइंग, किसी सूरत हाल को समझने के लिए किरदार अदा करना। अच्छा, तजुर्बाती सीखना, एक्सपीरियंशियल लर्निंग यानी अमली तजुर्बे से सीखना। और एक फ्लिप्ड क्लासरूम का भी जिक्र है। हाँ, ये मैंने सुना है। इसमें क्या होता है? इसमें बुनियादी मवाद जैसे लेक्चर वीडियो तुलबा घर से देख कर आते हैं और क्लास का वक्त फिर अमली काम, मश्क या गहरी बहस के लिए इस्तेमाल होता है। तो क्लास का वक्त ज्यादा इंटरैक्टिव हो जाता है। बिल्कुल। और एक है काइनेस्थेटिक लर्निंग यानी जिस्मानी हरकत और सकनात से सीखना, मॉडल बनाना, कोई तजर्बा करना। ये भी कुछ खास अंदाज के तुलबा के लिए बहुत मौसर होगा। यकीनन।
اور جانچ کے طریقوں میں بھی وہ مستند جائزے یعنی ऑथेंटिक असेसमेंट کی بات ہے جو حقیقی مسائل جیسے ہوں، روایتی امتحان سے ہٹ کر۔ جی، اور ایک اہم چیز ہے اسکیفولڈنگ یعنی طالب علم کو سہارا دینا۔ اس کی تھوڑی وضاحت کریں گی؟ جی، اسکیفولڈنگ کا مطلب ہے کہ شروع میں طالب علم کو زیادہ مدد دینا، جیسے کوئی نیا کام سکھاتے ہوئے ہاتھ پکڑ کر سکھانا، پھر جیسے جیسے وہ سیکھتا جائے وہ مدد آہستہ آہستہ کم کرتے جانا تاکہ وہ خود انحصار ہو جائے۔ اچھا، یعنی بتدریج آزادی دینا۔ بالکل، اس سے اعتماد بڑھتا ہے۔ یہ سارے طریقے تو واقعی سیکھنے کو ایک نئی سطح پر لے جا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ سب بلوم ٹیکسونومی سے کیسے جڑتا ہے؟ وہ جو سیکھنے کے مختلف درجات بتاتی ہے؟ جی، یہ بہت اچھا سوال ہے۔ بلوم ٹیکسونومی کے بنیادی طور پر 3 ڈومینز یا شعبے ہیں: علمی یعنی کوگنیٹو، جذباتی یعنی افیکٹو، اور عملی یعنی سائیکوموٹر۔ علمی ڈومین کا تعلق تو ذہن سے ہے، یاد رکھنے سے شروع ہو کر سمجھنا، استعمال کرنا، تجزیہ کرنا، پھر کچھ نیا بنانا یعنی تخلیق، اور آخر میں جانچنا یا پرکھنا۔ یعنی سادہ یادداشت سے تنقیدی سوچ تک کا سفر۔ بالکل، ہائر آرڈر تھنکنگ جسے کہتے ہیں۔ اب دیکھیں، لیکچر اکثر نچلی سطحوں جیسے یاد رکھنے یا سمجھنے کے لیے ٹھیک ہے، مگر بحث مباحثہ، پروجیکٹس، پرابلم بیسڈ لرننگ، یہ سب اعلیٰ ذہنی صلاحیتوں کو استعمال کرواتے ہیں۔ ٹھیک، اور باقی 2 ڈومینز؟ جذباتی ڈومین کا تعلق رویوں، احساسات، اقدار اور دلچسپی سے ہے۔ جیسے کلاس میں بحث ہو رہی ہے تو طالب علم نہ صرف موضوع سیکھتا ہے بلکہ دوسروں کی رائے کا احترام کرنا، اپنی بات کہنا، یہ سب بھی سیکھتا ہے۔ یعنی شخصیت کی تعمیر بھی ہوتی ہے۔ جی، اور عملی ڈومین کا تعلق جسمانی مہارتوں سے ہے، کوئی تجربہ کرنا، کوئی ساز بجانا، کھیل کود۔ تو وہ جو کائنستھیٹک لرننگ کی بات ہوئی وہ اس ڈومین میں آتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اپنی تدریس میں ان تمام ڈومینز کا خیال رکھنا چاہیے اور مختلف طریقے استعمال کرنے چاہیے تاکہ ہر پہلو کا احاطہ ہو۔ بالکل درست۔ اصل بات یہی ہے کہ ہم جو بھی طریقہ یا سرگرمی منتخب کریں وہ سوچ سمجھ کر کریں کہ اس سے کون سے مقاصد حاصل ہوں گے، بلوم کی کس سطح یا ڈومین کو ہم ٹارگٹ کر رہے ہیں، تاکہ طلباء کی ہمہ جہت نشوونما ہو، وہ صرف معلومات کا ذخیرہ نہ بنے بلکہ سوچنے سمجھنے والے، مسائل حل کرنے والے بنے۔ بہت خوب۔ تو آج کی ساری گفتگو کا خلاصہ کریں تو بات یہ ہے کہ مؤثر استاد بننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی تدریس کا خود جائزہ لیتے رہیں۔ جی ہاں، اپنی ممکنہ کوتاہیوں کو جانیں، طلباء کے فرق کو سمجھیں اور تسلیم کریں، اور تدریس کے لیے متنوع طالب علم پر مرکوز طریقے اپنائیں۔ بالکل، اور بلوم ٹیکسونومی کو سمجھنا اس میں ہماری مدد کر سکتا ہے کہ ہم اپنے مقاصد اور طریقوں کو بہتر طریقے سے ہم آہنگ کریں۔ یہ تمام اساتذہ کے لیے اہم ہے، نئے ہوں یا پرانے۔ یقیناً یہ ایک مسلسل عمل ہے، بہتری کی گنجائش ہمیشہ رہتی ہے۔ PIQC انسٹیٹیوٹ آف کوالٹی کی جانب سے ہم تمام اساتذہ کی بھرپور حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ وہ اپنی کلاس رومز میں انہا جدت لائیں، نئے طریقے آزمائیں، تاکہ ہم مل کر پاکستان کے لیے ایک ایسی نسل تیار کریں جو علم والی بھی ہو اور عملی صلاحیتوں سے بھی لیس ہو۔ اور آخر میں بس یہ یاد رکھیں، ایک بہت خوبصورت بات ہے، مفہوم کچھ یوں ہے کہ ایک عظیم استاد آپ کو یہ نہیں بتاتا کہ کیا دیکھنا ہے، بلکہ وہ آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ کہاں دیکھنا ہے۔ واہ! آپ کا اپنا تجسس، آپ کی سیکھنے اور سکھانے کی لگن ہی آپ کے طلباء کے لیے نئے راستے کھولیں گے۔